हेलो व्यूअर्स, कैसे हैं आप देख रहे हैं बॉडी पॉलिटिक और मैं हूं जावेद लांगा। नाज़रीन, इस लम्हे की या पाकिस्तान की सबसे बड़ी ख़बर जो है वो इलेक्शन के इनेकाद की तारीख़ खाना है। और आज बिलाखिर वो सबसे बड़ा अहम इशू जो पाकिस्तान की जनरल इलेक्शन अपकमिंग जो हैं उनके फ्यूचर पर सवालिया निशान था, वो इस डेट आने के बाद ख़त्म हो चुका है। तो आज इलेक्शन और उसके इनेकाद की डेट हमारी वाहिद स्टोरी है जिस पर हम बात करेंगे। इस तरह पाकिस्तान के जो सदर हैं आरिफ अलवी, उनसे कंसल्टेशन के बाद इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने बिलाखिर 8 फरवरी 2024 को पाकिस्तान में आम इंतखाबात करवाने की तारीख़ दे दी है, जो कि अब फार्मली सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की एक 3 रुकनी बेंच जो है, जिसकी सरबराही चीफ जस्टिस काजी फायजी सा कर रहे हैं, तो फार्मली उस डेट का ऐलान करेंगे। क्योंकि जो समाअत थी इलेक्शन के इनेकाद के लिए, जो पिटीशन थी, आइनी पिटीशन दाखिल की हुई थी पीटीआई और दीगर जो इदारे हैं, बॉडीज़ हैं, उनकी तरफ से उनकी हेयरिंग हो रही थी। और आज बहुत ही क्लियर और वाज़ेह अहकामात चीफ जस्टिस और 3 रुकनी बेंच ने अटार्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान, इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को दिए कि वो सदर आरिफ अलवी से मशवरा करके इत्तफाक करें और कोर्ट को कम्युनिकेट करें ताकि फार्मली उस तारीख़ का ऐलान किया जाए और पाकिस्तान में जनरल जो इलेक्शंस हैं, इंतखाबात हैं, उनका इनेकाद हो सके। ये बड़े ज़बरदस्त किस्म की डेवलपमेंट है, और क्योंकि आने वाले दिनों में इसके अराउंड बहुत सारी स्टोरीज़, एक्टिविटीज़ जनरेट होंगी जो कि बहुत सारी ख़बरों को और फेस्टिविटी को और दिलचस्पी को जन्म देंगी। तो कोर्ट ने एक बड़ा सिग्निफिकेंट किस्म का फ़ैसला दिया है और 2-3 चीज़ें जो अहम थी उसमें बड़ी डिबेट हुई है हेयरिंग में। इलेक्शन कमीशन के वकील जो हैं वो भी आए, नुमाइंदा थे। पीटीआई के जो वकील थे बैरिस्टर ज़फ़र, वो पेश हुए। पीपल्स पार्टी के फ़ारूक एच नायक ने खुसूसी दरख्वास्त दी थी इस पिटीशन में डिबेट करने की, आर्गूमेंट करने की, उनको भी सुना गया। और बाकी जो स्टेक होल्डर हैं, सुप्रीम कोर्ट बार काउंसिल के ज़ुबैरी साहब, आबिद ज़ुबैरी, उन्होंने भी आर्गूमेंट किए। और चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने बहुत सारे दिलचस्प सवालात पिटिशनर से, उनके वकला से पूछे इलेक्शन के मुतालिक। और ख़ास करके प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान का जो रोल था इस सारे कज़िये में, इलेक्शन के जो उन्होंने लेटर लिखे थे, उस पर बड़ी डिबेट हुई कि उन्होंने क्यों इतनी ताख़ीर के बाद खतूत लिखे इलेक्शन के इनेकाद के लिए। और एक टग ऑफ वार उनकी इलेक्शन कमीशन के साथ होती रही इलेक्शन की डेट देने पर। तो इस पर काफ़ी दिलचस्प डिबेट हुई। जस्टिस अतर बिन अल्लाह और चीफ जस्टिस इस्तफसार करते रहे पिटिशनर और दीगर से कि सदर आरिफ अलवी, जो कि इमरान खान की पार्टी के प्रेसिडेंट थे और वो उनके लीडर हैं, तो उन्होंने जैसे ही असम्बली की मुद्दत पूरी हुई तो उनका आइनी जो तकाज़ा था, उन्होंने ख़ुद से डेट क्यों नहीं दी और इंतज़ार क्यों किया, 1 महीने के ताख़ीर के बाद लेटर लिखा। तो जज साहिबा ने कहा कि आप क्या कहते हैं कि सदर आरिफ अलवी के ख़िलाफ़ कानून की ख़िलाफ़ वर्जी और आर्टिकल 6 के तहत हम आगे जाएं, ताकि उन्होंने अपनी ज़िम्मेवारियों से इनहराफ किया है और इलेक्शन का जो 90 डेज़ में कॉन्स्टिट्यूशनल ऑब्लिगेशन है उसका जो इनेकाद है उससे वो मुनहरफ हुए हैं। तो उनके वकला जो है वो फ़ौरन इस अपने नुक्ते से हट गए कि नहीं, सदर ने जो है वो लेटर लिखने का उनका मकसद यही था कि इलेक्शन कमीशन से मशवरे के बाद एक डेट दी जाए। बहरहाल कोर्ट ने बड़ा क्लियरली इलेक्शन कमीशन के वकील को कहा कि आप जाएं और प्रेसिडेंट से कंसल्टेशन करें। पहले हाफ में तो इलेक्शन कमीशन के वकील और नुमाइंदे ने इनकार किया कि वो पाबंद नहीं है कि सदर से कंसल्टेशन करें, क्योंकि ये अख्तियार जो है वो खालिस्तान इलेक्शन कमीशन का है। लेकिन फिर चीफ जस्टिस की बरहमी पर 1 घंटे के बाद उन्होंने एग्री किया कि वो फार्मली जाएंगे। और इलेक्शन कमीशन ने साथ साथ अदालत को 11 फरवरी की एक टेंटेटिव डेट भी दी। उसमें शेड्यूल भी शामिल था कि किस तरह वो डिलिमिटेशन, फिर फहरिस्तों के जो डिस्प्ले है, उसके बाद जो कागजात हैं, ये सारा प्रोसीजर होगा। और उसके बाद 11 फरवरी को इलेक्शन के इनेकाद की इम्कानी जो तारीख़ थी वो अदालत को इलेक्शन कमीशन के वकील और नुमाइंदे ने दी थी। लेकिन जब कोर्ट ने कहा कि आप जाएं और कंसल्टेशन करें,
تو آج وہ عمل بھی مکمل ہو گیا. الیکشن کمیشن چیف الیکشن کمشنر راجہ سکندر سلطان نے اپنے چاروں جو ممبران ہیں صوبائی ان کے ہمراہ پریزیڈنٹ کو کال آن کیا, ان کو وزٹ کیا, اور کنسلٹیشن کے بعد ایوان صدر سے جو آفیشیل ٹویٹ ہوا ہے اس میں بھی یہ اظہار کیا گیا ہے کہ یہ نتیجہ خیز ثابت ہوا ہے. اور الیکشن کمیشن کا جو ٹویٹ ہے اس میں بھی یہ بتایا گیا ہے کہ تمام اسٹیک ہولڈر جو ہیں, آئینی ادارے ہیں, وہ اتفاق کر لیا ہے انہوں نے, اور 8 فروری جو ہے پاکستان میں وہ دن ہوگا جب الیکشن کا انعقاد ہوگا. پہلے الیکشن کمیشن کا یہ تھا پروپوزل کہ 11 فروری اتوار کا دن ہے, ہالیڈے ہے, تو اس پر الیکشن کا انعقاد عام لوگوں کے لیے چھٹی ہوگی, تو پولنگ کے لیے ایک بیٹر ڈے ہوگا. لیکن یہ 8 فروری کی جو ڈیٹ آئی ہے وہ ظاہر ہے سنڈے پر نہیں ہوگی, کسی اور ورکنگ ڈیٹ پر ہوگی. کچھ پارٹیز کے اعتراضات بھی تھے اس میں, JUI کے اسپیشلی وہ کہہ رہے تھے کہ جو ویدر کنڈیشن ہوگی وہ آئیڈل نہیں ہوگی. نواز لیگ نے الیکشن کمیشن کی ثوابدید پر چھوڑا ہوا تھا کہ جیسے وہ مناسب سمجھے ڈیٹ دیں, کیونکہ الیکشن کا جلدی انعقاد شاید نواز لیگ نہیں چاہ رہی تھی, اور وہ ایسے کسی ڈیبیٹ کا ایسا نہیں بن رہے تھے جس میں وہ مورد الزام ٹھہرائے جاتے کہ وہ الیکشن کو ڈیلے کر رہے ہیں. اس فیصلے پر سب سے زیادہ جو جوبیلیشن اور خوشی کا اظہار وہ پیپلز پارٹی نے کیا ہے, اور انہوں نے کہا کہ یہ جمہوریت کی فتح ہے, کیونکہ وہ ارلی الیکشن مانگ رہے تھے. اور اس طرح PTI بھی اس موقف کی تھی کہ جو 90 ڈیز ہیں اسمبلی ٹوٹنے کے بعد وہ الیکشن ہو. اور ظاہر ہے یہ انیشیل جو پٹیشن تھی PTI کی تھی, کیونکہ ان کا خیال یہی تھا کہ ارلی الیکشن ان کو سوٹ کرتے ہیں, اور عمران خان پاپولرٹی کی جس ٹائٹ پہ ہیں تو ظاہر ہے PTI کو زیادہ ووٹ ملیں گے, اس وقت ان کا خیال تھا. لیکن اس طرح کی ڈیولپمنٹس جو آج ہوئی ہیں, اور جس طرح PTI کے لیڈرشپ جو ہے بشمول عمران خان جیل میں ہے, 9 مئی ہو چکا ہے, تو ان کے تصور میں یہ چیزیں شاید پہلے نہیں تھی, اور یہ معاملات آج کے کافی تبدیل ہیں. بہرحال ایک سب سے بڑی خبر ملک کے لیے ایک سائے آف ریلیف, سارے جو ڈیموکریٹک لوگ ہیں یا سسٹم کو جو چاہتے ہیں کہ وہ جو کیئر ٹیکر سسٹم پرولانگ نہ ہو, یا جو خطرات تھے نیشنل گورنمنٹ کے یا اور جو ایکسٹرا کانسٹیٹیوشنل اقدامات ہو سکتے تھے, ان کے لیے بہت ہی اچھا دن اور بہت بڑی خبر ہے کہ الیکشن کا بالآخر انعقاد کا اعلان ہو چکا ہے, اور 8 فروری کو ملک جو ہے وہ جنرل الیکشن میں چلا جائے گا. باقی فارمیلٹیز ہیں وہ پوری ہوتی رہیں گی, کورٹ ڈیٹ اناؤنس کر دے گی جو سب پر بائنڈنگ ہوگی, کیونکہ یہ کنسنسس سے ہو رہی ہے. تو اس طرح آپ سمجھیں کہ 8 فروری کا جو مائل سٹون یا گول پوسٹ سیٹ ہوا ہے, وہ آپ دیکھیں گے کہ آج سے یہ مومنٹم ایک الگ طرح کا آپ کو پاکستان کی پولیٹکس میں, پارٹیز میں اور میڈیا میں نظر آئے گا. اور بہت ساری خبریں جو ہیں وہ الیکشن کے ارد گرد جو ہے وہ آپ کو بنتے ہوئے نظر آئیں گی. پارٹیوں میں جوڑ توڑ اور ان کی تیاری, الائنسز اور شمولیتوں کا آپ کو سلسلہ نظر آئے گا. تو ایک زبردست اس کے پیچھے ایک اسٹوری ہے جو انفولڈ ہوگی, جس کے بہت سارے اسپیکٹ ہوں گے, اور ہمارے پاس روزمرہ کے جو ہیں کرنٹ افیئرس کے ایشوز ہیں اس میں بڑا پلینٹی اسٹف آئے گا جس پر ہم بات کرتے رہیں گے. تو پاکستان کو الیکشن کی ڈیٹ مل چکی ہے, تو غیر یقینی کی جو صورتحال ہے وہ آلموسٹ ختم ہو چکی ہے, اور ایک فرائیڈے سے ایک نیا فیز آپ دیکھیں گے پاکستان کی سیاست میں, پاکستان کے جو دیگر امور ہیں روزمرہ کے اس میں. آج کے پروگرام میں اتنا ہی, بہت بہت شکریہ.